देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत आजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रिदा सैफी। नाजरीन, सारी जिंदगी हम ये बात सुनते आए हैं कि महंगाई आसमान छूने लगी है, मगर अब तो आवामी इस्तेमाल की अशिया ने आवाम के पैरों तले जमीन ही निकाल दी है। रोजमर्रा अशिया में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाली चीज आटा इस वक्त 130 रुपए किलो मिल रहा है, जबकि सिंध हुकूमत की बात करें तो उसकी तरफ से फराहम किया जाने वाला आटा 60 रुपए किलो मिल रहा है। पकाने का सोयाबीन अगर उसकी बात की जाए तो 500 ऑयल, जो सोयाबीन ऑयल 525 रुपए लीटर है जी। और अंडे में भी आई नहीं, अंडे पे कहां पहुंच गए तुम लोग? अब आ जाओ, अंडों पे आ जाओ। अंडे वाली स्लाइड जो है वो प्ले कर दो। अंडे जो है जी 280 रुपए दर्जन और कई कई 300 पे भी पहुंच गए। अच्छा जी, दूध की बात करें तो 180 रुपए लीटर मिल रहा है। चाय की पत्ती का भी हाल बुरा है, 100 ग्राम का पैकेट 150 रुपए का हो गया है। साथ ही प्याज जैसी जरूरत की चीज की कीमत भी 200 रुपए किलो चली गई है। बाकी सब्जी आवाम के लिए 20 से 80 रुपए किलो में दस्तयाब है। नया आलू 50 रुपए किलो है, लौकी 20 रुपए किलो पहुंच गई है, गाजर 60 रुपए किलो दस्तयाब है, लहसुन 320 रुपए किलो है, जबकि टमाटर 50 किलो रुपए दस्तयाब है। साथ चने की दाल की भी बात करें तो 250 रुपए किलो तक पहुंच गई है। सोना खरीदना तो जैसे आवाम के लिए ख्वाब बनकर रह गया। शादी ब्याह में अब सोने के जेवरात आवाम की दस्तरस से बाहर होते जा रहे हैं। आज एक तोला सोने का भाव 1850 रुपए बढ़कर 1,80,650 रुपए हो गया है, जो कि इस वक्त तारीख की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया पाकिस्तान के अंदर। और डॉलर की बात करें तो आज डॉलर का इंटरबैंक रेट 225 रुपए, जबकि ओपन मार्केट में 235 रुपए पर भी दस्तयाब नहीं है। अब मुल्क में अवाम अपनी जरूरियात के लिए जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे हैं नाजरीन, मगर सियासतदान आइन खेलने में मसरूफ नजर आते हैं। आज एक रहनुमा बयान देता है, कल दूसरा उसका जवाब देता है, और ये सिलसिला यूं ही जारी है। कल फवाद चौधरी ने ज़दाई साहब से मुतालिक एक बयान दिया, जिसके जवाब में पीपल्स पार्टी पंजाब के पार्लिमानी लीडर हसन मुर्तजा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। क्या कहा ये वो सुन लेते हैं। और हमने हमेशा पार्लियामान की इज्जत तकरीम में इजाफा के लिए, उसकी सॉवरेनिटी और सुपरमेसी के लिए जद्दोजहद की है। तो हम ये चाहते हैं कि हमारी तमाम जो असम्बलियाँ और पार्लियामान है वो अपनी मुद्दत पूरी करे। अगर कोई हुकूमत लोगों को इंसाफ देने में, लोगों को सहूलतें देने में, या लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन रखने में, या गवर्नेंस बेहतर करने में नाकाम है, तो वो चली जाए और उसकी जगह नई आ जाए। दूसरी जानिब आज साबिक वजीर आजम इमरान खान ऑनलाइन खिताब कर रहे थे। उनका कहना था कि मुल्क के वजीर खारजा अब तक दौरों पर 2.25 अरब रुपए खर्च कर चुके हैं, और इसके अलावा ये कि अगर इस मुल्क में इंतखाबात न कराए गए तो मुल्क के हालात वहां पहुंच गए हैं कि फिर कोई नहीं पीछे कर सकेगा। मजीद क्या कहा, ये सुनते हैं। किसी शोबे से, तबके से पूछ ले, बिजनेसमैन से पूछ ले, ताजरों से पूछ ले, एक्सपोर्टर से पूछ ले, किसानों से पूछ ले, मजदूरों से पूछे, तनख्वाहदार लोगों से पूछ ले, कोई पाकिस्तान का तबका, रियल एस्टेट वाला पूछ ले कि किधर पाकिस्तान खड़ा था 8 महीने पहले और किस अंधेरे के अंदर आज पाकिस्तान जा रहा है। और हम क्यों अपनी गवर्नमेंट का सोच रहे हैं गिराने का, और क्यों हम ये डिसॉल्व करने का हमने क्यों फैसला किया? क्योंकि हमें खौफ है कि अगर इस मुल्क में जल्दी इलेक्शन ना करवाए गए, ये मुल्क जिस तेजी से तबाही की तरफ जा रहा है, सबके हाथ से निकल जाएगा। जी नाजरीन, और सवाल ये है कि अगर हालात रहे तो कौन आगे बढ़कर मामलात हल करवाएगा। परवेज इलाही और इमरान खान में दूरियां नहीं तो क्या पंजाब असेंबली तहलील हो सकेगी, ये भी सवाल था। लेकिन अब बड़ा ही दिलचस्प मामला हो चुका है कि जी तख्ते पंजाब हवा में मौलिक हो चुका है। वजीर आला डी नोटिफाई ना हुए हैं और असेंबलियों की तहलील भी अब अटक गई है।
تو یہ اس حوالے سے کیا ہوگا اور کیا نہیں، تھوڑا سا اس پہ بھی آئینی پہلوؤں پہ بات کریں گے. معاشی صورتحال ملک کی بہت خراب ہے، اس کے اوپر بھی آج بات کریں گے، اور یہ جو پولیٹیکل معاملہ ہے، اس تینوں چیزوں کو آج ہم بات کریں گے. جی اس میں سب سے پہلے آج میرے پاس معزز مہمانوں میں موجود ہیں، اسٹوڈیو میں موجود ہیں جاوید احمد چتاری صاحب، نائب صدر ہیں سپریم کورٹ بار کے. آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں. تھینک یو سو ویری مچ سر فار جوائننگ آس. ساتھ ہی مجھے جوائن کریں جی سینیٹر کامران مرتضیٰ JUI سے سینئر رہنما ہے. آپ کو خوش آمدید کہتی ہوں سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب. ساتھ ہی جوائن کریں جے پرکاش لوہانا صاحب ہیں، سابق ممبر قومی اسمبلی ہیں تحریک انصاف کے. آپ کو بھی خوش آمدید کہتی ہوں جے پرکاش لوہانا صاحب. تھینک یو سو ویری مچ فار جوائننگ آس. تینوں معزز مہمانوں کا شکریہ. سب سے پہلے جاوید احمد چتاری صاحب آپ کے پاس جاؤں گی. پنجاب اسمبلی کا معاملہ جو ہے اور کس طرح سے ہے، پلس یہ کہ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ کہ جی کبھی ہو رہا ہے کہ جی وزیر اعلیٰ ڈی نوٹیفائی ہو رہے ہیں، کبھی ہو رہا ہے کہ جی گورنر صاحب جو ہیں وہ ڈیکلیریشن دے دیں گے، کبھی کوئی بات چل رہی ہے، اور اب تو وزیر اعظم نے گورنر کو وزیر اعلیٰ پنجاب کو ہٹانے کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے سے روک دیا ہے، اور اسپیکر سبطین خان بھی ایک قدم پیچھے ہٹ گئے، کہا کہ صدر کو گورنر پنجاب کو ہٹانے کے لیے خط ابھی نہیں بھیجیں گے. تو اس میں پولیٹیکل تو چپکلش اور ساری چیزیں چل رہی ہیں، جو اس میں آئینی پہلو ہے، جو قانونی پہلو ہے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ اس کے اوپر تھوڑی سی آپ نظر ڈالیں. جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، گورنر صاحب کا چیف منسٹر پنجاب کو ووٹ آف کانفیڈنس لینے کا یہ ہدایت کرنا، یہ ان کا یہ آئینی اختیار ہے. انہوں نے اپنے آئینی اختیار استعمال کرتے ہوئے اس بات کو کہہ دیا. دوسری طرف سے ووٹ آف نو کانفیڈنس کی بات ہو رہی ہے. اب اسپیکر صاحب نے اپنی رولنگ دی کہ ایک اجلاس چل رہا ہے تو ایک اجلاس کے اوپر دوسرا اجلاس نہیں بلایا جا سکتا. اگر آئین کی نظر سے دیکھیں تو گورنر صاحب کا جو حکم ہے، جو ایڈوائز ہے، وہ پریویل کرتی ہے کانسٹیٹیوشن میں. لیکن اگر رولز آف پروسیجر آف پروونشل اسمبلی جی پنجاب، اس کی کہ ہم سیکشن پڑھتے ہیں، جو رولز ہے رول نمبر 209 سب کلاس A، اس میں کہتے ہیں کہ جو اسپیکر کی رولنگ ہے وہ پریویل کرتی ہے. اب ان سب دونوں چیزوں کو اگر ملا کے پڑھیں، ملا کے دیکھیں، تو ان باتوں کی انٹرپریٹیشن کرنے کا اختیار سپریم کورٹ کو ہے، جس کے لیے سپریم جوڈیشل کونسل کہتے ہیں، جس کے اندر ایک سپریم کورٹ کے چیف جسٹس، 2 سپریم کورٹ کے سینئر جج اور 2 پروونشنل اسمبلیوں کے سینئر ترین ججز اس کی انٹرپریٹیشن کرتے ہیں. اب اگر اسمبلی کے رولز کو دیکھیں، اس کے پروسیجر کو دیکھیں، تو اسپیکر کی جو رولنگ ہے وہ پریویل کرتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ صحیح ہے، ایک اجلاس پہ دوسرا اجلاس نہیں ہو سکتا، اور اس کے اوپر لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی ہے کہ ایک اجلاس کے اوپر دوسرا اجلاس نہیں ہو سکتا. تو یہ بات تو یہاں ختم ہو جاتی ہے. لیکن جب گورنر صاحب کہتے ہیں کہ 24 گھنٹے میں، 36 گھنٹے میں، 48 گھنٹے میں آپ ووٹ آف کانفیڈنس لیں، تو گورنر صاحب کا یہ کہنا ایک خاص مدت بیان کرتے ہوئے، شارٹسٹ ترین مدت جو آئین و قانون کے اندر مدت لکھی ہے وہ 3 دن سے 7 دن ہے. 7 دن سے زیادہ نہ ہو اور 3 دن سے کم کا ٹائم نہ ہو، وہ ٹائم. اور جبکہ گورنر کی ایڈوائس کے معاملے کے اندر آئین مدت کے معاملے میں خاموش ہے. اب اس مدت کو اگر دیکھتے ہیں خاموشی ہے، تو پھر سپریم کورٹ کے فیصلے، ہائی کورٹ کے فیصلے اور عدالتوں کے فیصلے یہ کہتے ہیں کہ قریب ترین مدت کہاں لکھی ہے. تو قریب ترین مدت ووٹ آف نو کانفیڈنس میں لکھی ہے کہ وہ کم سے کم 3 دن اور زیادہ سے 7 دن سے اوپر نہ جائیں دن ووٹ آف کانفیڈنس لینے میں، اور 3 دن سے کم کی مدت نہ ہو. اب ووٹ آف کانفیڈنس کی بات اگر آتی ہے تو ووٹ آف کانفیڈنس اب مسئلہ ہے ووٹ آف کانفیڈنس لینے کا. ایڈوائز کے اندر اور کانفیڈنس میں فرق کیا ہے؟ ایڈوائز کے اندر جو حکمران جماعت ہوتی ہے اس کو اپنی اکثریت ثابت دکھانی ہوتی ہے، اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کے اندر جو اپوزیشن کی پارٹی ہوتی ہے اس نے اپنی اکثریت دکھانی ہوتی ہے. لہٰذا جب حکمران پارٹی ہوتی ہے اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اگر گورنر نے ایڈوائز دی ہے تو اس سے وہ روگردانی کریں اور اس میں چلے جائیں. لیکن گورنر کی ایڈوائز کو ہم غیر قانونی، غیر آئینی کہہ نہیں سکتے. رولز آف پروسیجر آف دا پروونشل اسمبلی پنجاب 1997 اس کی سیکشن، اس کا جو رول ہے 209A، اس کے مطابق
लिहाजा मैं नहीं समझता जिस तरह लोग कहते हैं कि अब वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे, ये बात गलत है। अब ये फैसला वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे होगा। ये फैसला वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस पे होगा। ओके, ये आपने अच्छा किया कि क्लियर कर दिया। मैं सेंटर कामरान मुर्तज़ा साहब आपकी तरफ आती हूँ। सेंटर साहब, आपको आवाज आ रही है? जी आ रही है। सेंटर साहब सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये कि ये एक अजीब सी कशमकश बनी हुई है। अभी मैंने आगाज़ में बताया कि मुल्क के हालात किस तरफ जा रहे हैं। आम मर्रा की जो अशिया खुर्दनोश हैं, वो डॉलर का मामला हो, सोने का मामला हो, चिकन या अंडे का मामला हो, एक आम आदमी का जो मसला है वहाँ से लेकर पंजाब असम्बली तक का मामला हो, इस वक्त सब सिर्फ इस बात पे अटल हैं कि जी पंजाब असम्बली तहलील होगी नहीं होगी, क्या होगा। ये जो अभी हमारे पास इतना लंबा टेन्योर गुजरा है, जब से हमारे पास जो हुकूमत है मरकज़ की, वो जब से तब्दील हुई है, उसके बाद से अब तक सो फार इन चीज़ों पे तवज्जो हमारी कम हम लगता है कि है, और ज़्यादा बस इसी पे है कि सियासत खेलना है। अब इस सिचुएशन के अंदर भी जो रोज़ाना हो रहा है आम आदमी के साथ, वो बड़ा ही जुल्म है जो आज नंबर्स और फिगर्स हम देख रहे हैं। ये सारी चीज़ें कैसे हल होंगी? आपकी हुकूमत भी इत्तेहादी आपकी जमात भी हुकूमत के साथ है, आप लोगों की जो है वो नेशनल हुकूमत है। सो कोई इस पे भी कोई बात हो रही है, या सिर्फ इसी बात पे सबकी तवज्जो है कि पंजाब असम्बली तहलील हो ना हो, क्या हो? देखिए, उसमें जब से ये हुकूमत तब्दील हुई है वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के नतीजे में, या उसके बाद जो असम्बलियाँ रिस्टोर हुई हैं जी, तो उसके बाद जो है इमरान खान साहब की सारी तवज्जो इस बात पे है कि किसी तरह जो ना हुकूमत न चले और मामला डिस्टर्ब रहें, और वो डिस्टर्ब रखने में यकीनन कामयाब है। किसी न किसी हवाले से उसने डिस्टर्बेंस क्रिएट की हुई है, और वो उस डिस्टर्बेंस का नतीजा फिर ये है कि अवामी मसाइल पे तवज्जो नहीं दी जा पा रही। आप इस 7-8 महीने की हुकूमत में यकीनन जो है ना वो जो मुश्किलात जो ख़त्म होनी चाहिए थी या कम होनी चाहिए थी, कम अज़ कम वो न कम हो सकी हैं, न ख़त्म तो दूर की बात है, बल्कि कम भी नहीं कर पाए। और जब कम नहीं कर पाए तो इसका लाजमी नतीजा ये है कि वो ये हुकूमत जो है अवाम में अपना वकार खो रही है। यही इमरान खान साहब की शायद ख्वाहिश थी कि मुल्क को भले जो मर्जी हो जाए, मगर हुकूमत जो है वो इस हद तक चली जाए, ख़राब हो जाए इन पार्टीज़ की, कि वो लोगों को ये नज़र आए कि उनका जो 4 साल का दौर था शायद कोई वो उससे बेहतर था। हालांकि वो जो कुछ करके गए उस 4 सालों में के अंदर करके गए, खराबियाँ उस 4 सालों में बो के गए। बहरहाल ये अब हमारी जिम्मेदारी थी और है कि इसको ठीक करें, जिसमें अभी तक जो हम कामयाब नहीं हो पाए, इस बात को हम कंसीड करते हैं। सारी तवज्जो जो है इस वक्त पॉलिटिक्स पे लगी हुई है। असम्बलियाँ तहलील होंगी, असम्बलियाँ तहलील नहीं होंगी, इलेक्शन 2 महीने पहले होंगे, इलेक्शन 2 महीने बाद होंगे। तमाम तर तवज्जो जो है वो सियासत पे लगी हुई है दोनों तरफ से। और ये इतना ख़तरनाक अमल है, ये इतना ख़तरनाक खेल है कि इसका नतीजा फ़र्ज़ करिए कि अगर आज इलेक्शन हो भी जाए और इसके नतीजे में किसी की भी हुकूमत आ जाए, तो यही खेल जो है उसके बाद भी चलता रहेगा, और नतीजा ये है कि अवाम के मसाइल जो है वो हल होने का नाम नहीं लेंगे। चाहिए इसके लिए ये था कि बैठा जाए, मामलात को जो है ना वो सेटल किया जाए कि किस तरह से इलेक्शन होने हैं, कब इलेक्शन होने, कौन फेयर और फ्री इलेक्शन होने, और उसके बाद जो है ना वो एक कोड ऑफ कंडक्ट जो है और एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी और चार्टर ऑफ इकानमी जो है ये वजह होना चाहिए था, ताकि जो है ना वो पार्टियां जो है पॉलिटिकल पार्टियां इस बात पे एग्री कर लें कि आइंदा जो है ना वो मामला किस तरह चलने हैं। जो करने के काम है वो हम सारे नहीं कर पाए, और नतीजा जो है ना वो फिर गरीब अवाम इस तकलीफ को भुगत रही है। अब देखें ना, इसमें सेंटर साहब, खान साहब जो भी कर रहे हैं, लेकिन इसमें चूंकि हुकूमत आपने ली थी, जिम्मेदारी आप लोगों ने उठाई थी, आप सब मंझे हुए खिलाड़ी हैं, पहली दफ़ा तो हुकूमत में आई नहीं है, कई दफ़ा हुकूमत कर चुके हैं आप सब लोग। और इस सिचुएशन में मैं आपको 4 हेडलाइन सिर्फ आज के दिन की पढ़ के सुना रही हूँ कि मुल्क में अमरीकी डॉलर मजीद महंगा हो गया है, हुकूमत ने के इलेक्ट्रिक सार्फिन के लिए बिजली महंगी करने की दरख्वास्त नेमरा में जमा करा दिया है, IMF शराइत के पेश नज़र गैस सेक्टर का 1400 अरब का गर्दिशी कर्जा ख़त्म कर दिया है, 100 इंडेक्स और मार्केट कैपिटलाइजेशन साल 2022 की कम तरीन सतह पर बंद हुई है, और पाकिस्तानी रुपए के मुकाबले में डॉलर मजीद महंगे हो गए, और मुल्क में सोने की भी जो फी तोला कीमत है वो आसमानों को छू रही है। अब ये खबरें हैं जो आज के दिन की, अब मुझे बताएं इसमें से कौन सी खबर है जिसको देख के आम आदमी थोड़ा जी उठे या कह सके कि जी कोई होप नजर आ रही है?
جی ہم اس کو تسلیم کر رہے ہیں. اس ساری جو نا یہ ہماری کامیابیاں نہیں ہیں. یہ ساری آپ بھلے آپ ان کو ناکامیوں کی طرف سمجھیے، مگر یہ مسئلہ یہ ہے کہ ان ناکامیوں کی وجوہات پہ جب آپ جائیں گے تو وہ اس سے پہلے کے 4.25 سال جو ہے نا وہ نکلیں گے. پھر سیلاب نے اس کو آ کے مزید جو ہے نا دگنا کر دیا، پھر یوکرین کی وار نے اس کو تگنا کر دیا. تو یہ بین الاقوامی حالات، ملکی حالات، پلس عمران خان صاحب کا کانڈکٹ اور ان کی جو نا وہ دور حکومت، اس سارے چیزوں کو ہم بھگت رہے ہیں. یہ سر منڈاتے اولے پڑے ہیں اور اس ہم اپنا سر سنبھال رہے ہیں اس وقت. مگر یہ بات درست ہے آپ کی کہ یہ ساری خبریں تشویشناک ہیں، عوام کو ریلیف نہیں ملی. آپ پریشان ہیں تو آپ سے زیادہ شاید ہم بھی پریشان ہیں. سر وتھ ڈیو ریسپیکٹ، آپ کے زمانے میں سیلاب آ گیا ہے اور آپ اپنی پرفارمنس کو ریلیٹ کر رہے ہیں پچھلے حکومت سے. ان کے زمانے میں کرونا آ گیا تھا، وہ یہ کہتے تھے. چلے میں جے پرکاش لوہانا صاحب کی طرف بھی جاتی ہوں. جی جے پرکاش لوہانا صاحب، آپ لوگوں پر مستقل یہ الزام ہے تمام سیاسی جماعتوں کا جو حکومت میں ہے کہ آپ لوگ ملک کو نہیں چلنے دے رہے، ڈی ریل کر رہے ہیں. خان صاحب سمجھ نہیں رہے ہیں، ایک ایگوئسٹک ایٹیٹیوڈ ہے جو وہ بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں. بس وہ چاہتے ہیں کہ اسمبلی تحلیل ہو جائے تو آج ہی ہو جائے. ایسا کیوں ہے؟ کیوں نہیں ٹیبل پر مذاکرات کے لیے آیا جا رہا؟ ملک بدترین حالات میں ہے اس وقت. سر تھینک یو ردا. میرے دونوں دوستوں کو میری طرف سے سلام. میں نے آپ کا انٹرو سنا. میں تو سب سے پہلے آپ کا شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے آج جو شروعات کی ہے مہنگائی کی شروعات کی ہے. ورنہ آج کل کی جو آپ ٹی وی چینل دیکھتے ہیں اور وہاں سے شروعات ہی ایسی باتوں سے ہوتا ہے. شروع بھی عمران خان سے ہوتی ہے، ختم بھی عمران خان پہ ہوتی ہے. دیکھو پاکستان میں جس طرح سے پہلے حکومتیں گئی ہیں یا جس طریقے سے ہماری حکومت کو بھی ختم کیا گیا. اگر ہماری حکومت کے ختم ہونے میں تینوں پارٹیوں نے جو نعرہ لگایا تھا وہ مہنگائی مارچ کا لگایا تھا. چاہے جے یو آئی کے ایف کے کامران مرتضی بہت اچھے آدمی ہیں، وکیل بھی ہیں، بیرسٹر صدر بھی رہے ہیں، بہت اچھی اور ایڈمٹ بھی کر رہے ہیں ساری باتوں کو. پیپلز پارٹی نے بھی نعرہ لگایا تھا مہنگائی کا. نون نے بھی مہنگائی مارچ نکلی تھی. ہمارے دور میں 4 لانگ مارچ نکلی تھی مہنگائی کے خلاف. اگر میں سمجھتا ہوں یہ حکومت جو کسی سازش کے تحت آئی، تھوڑی دیر کے لیے ہم اس کو مان بھی لیں، اگر یہ حکومت اگر مہنگائی کو لے کے نکلے تھے، اگر مہنگائی کو ختم نہیں کر لیتے نا تو لوگوں نے عمران خان کی بات کسی نے نہیں سنی تھی. لیکن ان 7 مہینے میں عمران خان بقول کامران مرتضی صاحب عمران خان نے حکومت کو ڈی اسٹیبلائز. دیکھو یہ سیاست میں معیشت تبھی سدھر سکتی جب آپ پولیٹیکل اسٹیبلٹی آتی ہے. ملک کو پولیٹیکل انسٹیبل کس نے کیا تھا؟ کیا یہ جو پارٹی ابھی آج حکومت میں ہے اگر یہ عمران خان صاحب کو اپنا وقت پورا کرنے دیتے، کیا اس کے بعد اگر یہ دوبارہ بھی الیکشن ہونی تھی 5 سال، ہم 4 سال ہم وقت پورا کر چکے تھے، آخری سال ہمارا بچ رہا تھا. اگر ہم نے اس ملک کو اگر 75 سال انہوں نے حکومت کی نا، ایک حکومت ملک کا آدھا ٹائم ماشاء اللہ نکال گیا، ٹھیک، باقی جو آدھا ٹائم پیپلز پارٹی، پی ایم لین، یہ جے یو آئی ایف حکومت کا حصہ رہے. ہمیں جس کلاس کی معیشت ملی ہم نے اس میں کام کیا. بقول ان کے کہ ہم نے 4 سال میں عمران خان نے ہمیں جو معیشت خراب کیا. دیکھو ہم تو نائل بھی تھے، نالائق بھی تھی، ہمارا تجربہ بھی نہیں تھا، ہماری ٹیم بھی اچھی نہیں تھی. ان میں کیا خرابی تھی؟ یہی پیپلز پارٹی، پی ایم لین آج ڈیلی بیسس پہ ایسے پی ایم کے نوٹیفیکیشن نکل رہے ہیں. مجھے بتاؤ اس ملک میں کیا اسپیشل اسسٹنٹ کی ضرورت ہے؟ اگر اسپیشل اسسٹنٹ کیا اتنا ہی شبہ سے نالائق نااہل ہے کہ ڈیلی بیسس پہ اسپیشل اسسٹنٹ نکل رہے ہیں؟ میرے خیال میں آج کی تاریخ میں 75 اسپیشل اسسٹنٹ نکلے ہیں. کیا یہ خزانے پہ کتنا بوجھ ڈالے گا؟ مجھے بتائیں آج عمران خان خاموش کیوں رہے؟ عمران خان یہ تو نہیں بولتا ہے کہ بھائی مجھے حکومت دو. عمران خان صاحب یہ بولتا ہے فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کراؤ جو ملک کی ضرورت ہے. مجھے بتاؤ 6 مہینے یہ رہیں گے کیا کریں گے؟ یہی کام دیکھو آج آپ تو سونے کے بھاؤ کی بات کر رہے ہیں. سونے کے بھاؤ کو آپ سائڈ میں کر دو. یہ تو جو امیر وہ کھیل ہے جو پارلیمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں یہ سونے کا بھاؤ پوچھ سکتے ہیں. آپ اور ہم نے جب آٹا چھوڑا 60 روپے کلو تھا، آج آپ بتا رہی 120 روپے آٹا ہے. مجھے بتاؤ 7 مہینے میں صرف کیا ہو گیا کہ آج آٹا 120 روپے مل رہا ہے. آج آپ نے ڈالر کے ریٹ بتایا 2، ایک بتایا انٹر بینک، دوسرا بتایا اوپن مارکیٹ. ایک مارکیٹ چلی گرے مارکیٹ. آج فارن ریمیٹنسز آنا بند ہو گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟
जिस आम आदमी जो वहाँ सऊदी अरब में, यूएई में जो हमारे लोग यहाँ के जॉब करते हैं, उनको 250 की जगह 235 में मिल रहे हैं, वो क्यों डॉलर भेजेंगे आपको? आज ब्लैक मार्केटिंग डॉलर जी हो रही। तो आप ये देखें, जी। देखो मुल्क की मैशत तब सुधर सकती है जब एक आपके पास सिस्टम अच्छा तरीका हो। देखो आज अभी आप किसी भी मुल्क के साथ, अभी सऊदी अरब में हमारी हुकूमत गई, उन्होंने देखा आपके पास पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी नहीं है, आपको उनको ये पता नहीं है कि भाई हुकूमत जो है कितने दिन रहेगी। देखो आप इमरान खान से क्यों तवक्को अच्छी रखते हो? आपने बकौल कामा मुर्तज़ा साहब ने बहुत अच्छे बातें कर रहा है, मैं बिल्कुल उसको सलाम भी पेश करता हूँ जिस तरह की वो बातें मान भी रहा है। मुझे बताओ, अगर आप ये सुकून से इमरान खान को 5 साल हुकूमत करने देते, आपने खुद पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी कितनी पैदा की। मौलाना फजल अहमद दो लॉन्ग मार्च निकाली। क्या उस वक्त इमरान खान साहब के दौर में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी करने में इनका कितना किरदार है? इसको भी मानना चाहिए। आज देखो, आज ये वक्त है, हम इमरान खान साहब ने इनको ऑफर की बात करने की, सिर्फ इलेक्शन। देखो इमरान खान ने ये तो नहीं बोला कि आप निकल जाओ, आप हट जाओ, आप इलेक्शन की डेट दो। देखो 13 अगस्त को वैसे असेंबली का टर्म पूरा हो रहा है। मुझे बताओ, अगर ये टेबल पे बैठ के बात करते, अप्रैल का महीना देते, मई में देते, 2-3 महीने में ये क्या करेंगे? 7-8 महीने में मुल्क का बेड़ा गर्क किया है। मजीद ये रह के करेंगे क्या? डॉलर आज 250 में, आपके बाद में 300 में नहीं मिलेगा। आज आटा 120 रुपये किलो है, बाद में 170 में भी नहीं मिलेगा आटा। तो मेरे ख्याल में ये हुकूमत को चाहिए, ये कामरान साहब भी मेरी बातें सुन रहे हैं, इनको अपनी पार्टी में बैठ के बात करनी चाहिए। इस मुल्क में मैशत तब सुधर नहीं सकती जब पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं आएगी। पॉलिटिक्स तब आ सकती है जब नए इलेक्शन होंगे। यही मुल्क का एक हल है। अच्छा ठीक है, आप समझते हैं कि मुल्क का हल सिर्फ इलेक्शन के अंदर है। अगेन वही वाली बात है। वापस आपकी तरफ आऊंगी जावेद अहमद चितारी साहब। चितारी साहब, एक तो तरफ मामला ये, क्योंकि आप जैसे था, आप लीगल एक्सपर्ट हैं, आपसे पूछना ज़रूरी है। जहां आपने कहा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेने का मामला है, वहीं पे एक वजीर दाखिला बड़ा इम्पॉर्टेंट ओहदा होता है, ठीक है, और बहुत इम्पॉर्टेंट शख्स होता है कि उनकी बात, उनकी चीज़ जो है वो आवाम पूरी देख रही होती है, पूरी दुनिया की नज़रें होती हैं। वो कह रहे हैं कि आइन तौर पे वज़ीर आला परवेज़ इलाही जो है वो वज़ीर आला पंजाब नहीं रहे, और गवर्नर पंजाब ने वज़ीर आला को कल तक एतमाद का होने का। अच्छा, ये भी क्या हो सकता है कि आउट ऑफ नोवेयर आप एक दिन का टाइम दें, 24 घंटे का टाइम दें, और कहते जिसनी जी आज वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लेना है तो लेना है? तो ये भी एक जिद बहस अगेन लगती है। मतलब अब हम सियासत से बहुत ज़्यादा बालातर हो गए हैं। हम आइन नहीं, हम सियासत नहीं, हम ईगो खेल रहे हैं, ऐसा लग रहा है। जी देखिए, इससे पहले मैंने आपको बताया कि गवर्नर साहब भी अगर वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए कहेंगे तो वो कम से कम 3 दिन से ऊपर का टाइम देंगे, और ज़्यादा से ज़्यादा 7 दिन का। ऐसा तो नहीं है यानी कि 24 घंटे के अंदर बस लेना है तो लेना है। वो इस तरह के, असल में ये मसला थोड़ा सा पेचीदगी का आइन में ये है कि उसमें मुद्दत का तयन नहीं है। अच्छा। लेकिन हाई जो फैसले हैं सुप्रीम कोर्ट्स के, वो ये कहते हैं कि अगर कहीं किसी काम में मुद्दत नहीं लिखी तो नियरेस्ट जो इसका अमल है कोई, उसमें मुद्दत क्या लिखी है। तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में 3 दिन से 7 दिन की मुद्दत लिखी है। 7 दिन से 1 दिन ऊपर नहीं होना चाहिए, 3 दिन से कम नहीं होना चाहिए। तो उन्हें 24 घंटे 36 घंटे का टाइम दिया, ये खुद गैर आईनी है और गैर कानूनी। इसमें टेक्निकल चीजें इसलिए 3 दिन 7 दिन, इफ आई एम नॉट रॉन्ग एंड बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ लॉ एज वेल, इसलिए मैं आपसे सवाल कर रही हूँ कि शायद इसलिए कि जो लोग, जो पार्लियामेंटेरियंस हैं, कोई कहीं गया हुआ हो सकता है, कोई मुल्क से बाहर होता है, कोई बीमार होता है, लोगों को जमा करने में भी टाइम लगता है। इज इट सो? देखिए, ये मुद्दत आइन के आर्टिकल 105 में लिखी है, क्लियर लिखी है। इससे बहस नहीं है कि कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, कोई मौजूद है, कोई ये है या नहीं है, इससे नहीं है। लेकिन ये भी एक कॉन्सेप्ट हो सकता है, जिस वक्त आइन बनाया गया है उस वक्त ये सोच के बनाया गया हो कि 7 दिन तक की मुद्दत का मतलब ये है कि 7 दिन के अंदर दुनिया के किसी कोने में भी हमारा मेंबर, लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर मौजूद हो तो वो आकर वहाँ पर ज्वाइन कर ले उस इजलास को। अब राना सनाउल्लाह साहब जब कहते हैं कि ये इस तरह हो गया, वो वज़ीर आला नहीं रहे, तो शायद उनकी शायद स्टडी नहीं होगी, मैं समझता हूँ। हालांकि वो भी वकील है, मेरे लिए काबिल एहतराम है जी, कि जो रूल्स ऑफ प्रोसीजर ऑफ प्रोविंशियल असेंबली पंजाब 1997 उसकी का जो रूल है 209A, वो शायद उनकी नज़र से गुजरा नहीं है कि स्पीकर की रूलिंग जो है वो फाइनल होती है। अगर उस रूलिंग पे आपको कोई एतराज़ है, कोई बात है, तो आप उसकी इंटरप्रिटेशन के लिए कोर्ट से रुजू करेंगे। ठीक हो गया। ओके,
सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब, वापस आपकी तरफ आऊंगी। आवाज आ रही है आपको? जी जी सेनेटर साहब, जो एक तो जयप्रकाश लोहाना साहब कहे थे, मैं चाहूंगी अगर आप चाहें तो उसका रिस्पॉन्ड कर सकते हैं। एक चीज, दूसरी ये कि एक तरफ हम देख रहे हैं कि हर चीज बहुत ज़्यादा हाथों से निकल रही है। मैं आपको खबरें बता दी, मेरा इंट्रो भी आपने सुन लिया। दूसरी तरफ ये टेक्निकल बात है, बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी कैबिनेट के अंदर भी, फेडरल कैबिनेट के अंदर इतनी ज़्यादा तोसी होती जा रही है, और अगर एक वज़ीर या मुशीर को भी देख लें तो वो अपने साथ जो है वो प्रोटोकॉल के बगैर तो चलता नहीं है। ये बात तय है, कम से कम भी 4 गाड़ियाँ, 2 गाड़ियाँ, 3 गाड़ियाँ तो साथ होती ही होती हैं। तो एक तरफ जहाँ पे इतनी भारी हमारी इकोनॉमी हो गई है कि मुल्क को चलाना मुश्किल हो गया है, ख़जाना खाली हो गया है, एक तरफ हमारी कैबिनेट बढ़ती जा रही है, दूसरी तरफ ऑपोजिशन या फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ही कह ले, वो ये कहती है कि जी जो वजीर खारजा हैं वो अब तक के दौरे पर 2.25 अरब रुपए खर्च कर चुके हैं और वो उनके दौरे ही नहीं ख़त्म हो रहे हैं, और उसके बावजूद जो है वो ख़जाना खाली है, डील हो नहीं रही, पैसा आ नहीं रहा बाहर से। तो ये भी तो आप लोगों के ऊपर एलिगेशंस आ रहे हैं सारी चीज़ों के। जी बिल्कुल, ये एलिगेशन आ रहे हैं, तो अपोजिशन जो है ना वो इसीलिए होती है इनफैक्ट कि वो इस तरह के एलिगेशंस को हाउस में लाएं और इसके ऊपर जो है ना वो सवाल जवाब करें। अगर ये अपोजिशन जो है वो बैठी होती तो यकीनन जो है ना वो ये सवाल करती कि दस्तूर की मुताबिकत में जो है ना इतने मिनिस्टर रखे जा सकते हैं, तो आपने इससे कैसे बढ़ा लिए हैं। यकीनन हम उसके लिए हाउस में जवाबदेह होते। मैं ये नहीं कह रहा, मैं अपनी जिम्मेदारी से नहीं बच रहा कि जो इतने जो ना वो असिस्टेंट बने हुए हैं और प्राइम मिनिस्टर साहब की और बाकी जो है ना वो मिनिस्टर्स जितने हैं वो उसको बढ़ाना जो है ना वो कोई ऐसा कोई काबिल फ़ख्र कारनामा नहीं है। मगर बात उसके साथ एक और भी है कि जब इतनी पार्टियों की हुकूमत होगी तो फिर पता नहीं हर एक को कंपनसेट करना शायद इस तरह से पड़ता है, मगर ये सारी जो कंपनसेशन हो रही है आवाम की कास्ट पे, वज़ीर आज़म साहब को इसका नोटिस लेना चाहिए। जितनी रिक्वायर्ड जो स्ट्रेंथ है या जितनी कॉन्स्टिट्यूशन जो है ना उसमें जो उसके मुताबिक है उसके उतने ही जो है ना वो लोग रखे जाने चाहिए, और जो हर एक को जो है ना ये हर एक को जो तगमे लगाए जा रहे हैं, ये तगमे जो है ना ये मुल्क और कौम की कास्ट में ये यकीन नहीं लगने चाहिए। वज़ीर बनना कोई ऐसी फ़ख्र की बात नहीं है, वज़ीर बनना जो है वो जिम्मेदारी की बात है। जिसके पास जो पोर्टफोलियो हो उसको जो है उसकी ज़्यादा उसकी पूछगिछ उसके हवाले से अल्लाह के यहाँ भी है और अवाम के यहाँ भी है। तो ये इसको वज़ीर आज़म को इस बात का नोटिस यकीनन लेना चाहिए, इसको ठीक करना चाहिए। इतनी बड़ी इस जहाज़ी साइज़ की काबीना जो है वो मेरा ख्याल है कि हमारे मुल्क के लिए गैर मुनासिब है, और ये हम अभी तक ये समझ नहीं पा रहे शायद कि जिस तरह से हमने खर्चे जो बढ़ाए हुए हैं, इस तरह से मुल्क के लिए जो है ना वो मसाइल भी यकीनन बढ़ते जाएंगे। इस मुल्क के मसाइल का हल जो है वो यही है कि हम अपने अखराजात को जो है वो कंट्रोल में करें, और कंट्रोल में जब तक नहीं करेंगे खैरात मांग के और कर्ज मांग के खाते और पीते रहेंगे तो वो कर्ज जो है वो खैरातें हैं, उसकी कास्ट होती है और कर्ज को वापस करना होता है। तो ये सारी चीज़ें जो है वो मद्देनज़र रखनी होंगी और अवाम को रिलीफ देना होगा। अगर अवाम को रिलीफ नहीं देंगे तो फिर इसको भुगतेंगे हम। सर विद ड्यू रिस्पेक्ट, ये सब कौन करेगा? आप तो खुद हुकूमत का हिस्सा हैं। हम हुकूमत का हिस्सा हैं। हम तो इतनी बड़ी हुकूमत में जो ना अगर 4.25 लोग हमारे हैं तो हमारी लाइबिलिटी उस 4.25 लोगों की हद तक जो है ना वो आप समझिए। बाकी तो अगर किसी की जहाँ से भी जो है ना जितने भी अगर वजीर बने हुए या बन रहे हैं हर रोज, तो उसके लिए जो ना वो रिस्पॉन्सिबिलिटी उन्हीं लोगों के जिम्मे लगाइए जिनके वजीर बन रहे हैं या जो वजीर बना रहे हैं। तो सर विद ड्यू रिस्पेक्ट, इतनी बेबसी और बेचारगी का आप मुजाहरा कर रहे हैं तो आप फिर हुकूमत में क्यों हैं? देखिए, मैं कोई पॉलिसी मेकर तो नहीं हूँ ना, मैं तो एक मेंबर के तौर पे आपको आपके सवालों का जवाब दे रहा हूँ कि ये मैं इस मुल्क का कौम का शहरी भी हूँ, इस पार्लियामान का मेंबर भी हूँ। तो मैं आप बतौर मेंबर जो ना अपना कंसर्न शो कर रहा हूँ कि इन मामलात को ठीक करना चाहिए। बाकी जो पार्टीज के अंदर जो बैठ के या हुकूमत के अंदर जो पॉलिसी साजी है वो तो जाहिर है कैबिनेट ने बनानी है या वज़ीर आज़म साहब ने बनानी है। तो मुझे जिन चीज़ों का दुख है वो मैंने शेयर कर दिया। सही है, ठीक हो गया। जयप्रकाश लोहाना साहब, सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब तो
خود اس بات کو اگری بھی کر رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں چیزیں جو کہ خراب ہیں، اور وہ کہہ بھی رہے ہیں کہ کرنا بھی ٹھیک چاہیے اس بات کو۔ دوسرا یہ کہ اب آپ لوگ ایک بات اس کا جواب دے دیں بڑا کیٹیگوریکلی کہ کیا آپ لوگ سٹل بزد ہیں اس بات پہ کہ جی پنجاب اسمبلی جو ہے وہ تحلیل ہونی چاہیے، کیونکہ اب تو لگ رہا ہے کہ جنوری تک تحلیل ہونے کا معاملہ ٹل رہا ہے، ابھی کرنٹ کیا پوزیشن ہے؟ جی دیکھو رضا صاحبہ، میں نے کاما مرتضیٰ صاحب کی باتیں سنی ہیں۔ کاما مرتضیٰ صاحب بالکل اس پارٹی کا حصہ ہیں جو حکومت کی اطاعت دیے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں مولانا صاحب نے بھی جو اچھے لوگ ہیں کاما مرتضیٰ جیسے لوگ، ان کو کیبنٹ میں نہیں رکھا ہے، باقی دوسرے لوگ 10 میں سے 4 وزارتیں ان کے پاس جی کم سے بڑی بڑی اچھی وزارتیں ہیں۔ آپ کی آواز چلی گئی تھی دوبارہ، ایک منٹ جے پرکاش صاحب آپ کی آواز چلی گئی تھی، میں چاہوں گی دوبارہ آپ وہیں سے بات کریں جہاں سے کر رہے تھے۔ جی تو جی جی جے پرکاش صاحب، اچھا جے پرکاش صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ آ رہی آواز؟ جی جے پرکاش صاحب اب آ رہی ہے، لیکن آپ کی طرف سے آئی تھنک کوئی ٹیکنیکل گلچ آ رہا ہے۔ اب مجھے تو آپ کی آواز اب تھوڑی بہت آ رہی ہے، میری آواز آپ کو آ رہی ہے؟ مجھے نہیں آ رہی، مجھے آواز نہیں آ رہی آپ کی۔ اب آ رہی ہے آپ کو میری آواز کلیئر؟ نہیں اچھا آپ کی آواز ہمیں بالکل لاؤڈ اینڈ کلیئر آ رہی ہے اب۔ جی جی بولیں۔ تو کامان صاحب کی باتیں میں نے سنی ہیں، کامان مرتضیٰ جیسے آدمی کی وزیر ہونا چاہیے، باقی مولانا صاحب نے جو وزارت منہ پہ رکھے ہوئے لوگ ہیں وہ تو اچھی وزارتیں رکھی ہوئی ہیں، لیکن وہ بالکل بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ میں ان کی باتوں سے جو مجھے محسوس ہو رہا ہے کہ یہ حکومت میں خود موجود بھی ہے، لیکن حکومت جب اتحادی حکومت ہو جس میں اتنے وزراء ہو، جس میں کسی کی نہ چلتی ہو، اگر آپ پیپلز پارٹی کو بٹھا کے پوچھیں گے وہ بھی اس طرح بے بسی کا اظہار کریں گے۔ جب آپ شہباز شریف والوں کو اٹھائیں گے، اب مجھے بتاؤ کل 10 وزیروں کا نوٹیفکیشن نکلا ہے جس میں سارے پیپلز پارٹی کے وزیر تھے، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بے بسی تو نظر آ رہی ہے۔ لیکن جو بات آپ کا جو کوشچن تھا کہ پنجاب جی اچھا میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ ایک کام کریں نا جے پرکاش صاحب کو آن لائن لے لیں، آن لائن انہیں فون پہ لے لیں، کیونکہ ویڈیو لنک پہ تو جی ان کی بار بار ویڈیو ڈسٹارٹ ہو رہی ہے، سو زیادہ میرے خیال سے ایزی کہ آپ ان کو آن لائن لے لیں تو ان کا موقف واضح ہو جائے گا۔ میں تھوڑا سا صرف ٹچ کروں گی کیونکہ ٹائم میرے پاس ختم ہو گیا جاوید احمد چتائی صاحب، لیکن آپ سے ذرا سی چیزوں پہ ایک تو چاہوں گی کہ کوئک ریویو دیجیے گا توشہ خانہ کے حوالے سے بھی، کیونکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے حوالے سے توشہ خانہ پہ موجودہ حکومت بہت دن سے چیزیں چلا رہی تھی، لیکن جیسے ہی ہائی کورٹ کا پھر ابھی فیصلہ آیا ہے پرسوں سے تو لگ رہا ہے کہ وہ کول ڈاؤن ہو گیا معاملہ، جو انہوں نے مانگ لیے ساری تفصیلات جس پر وفاق کے جو وکیل تھے وہ ان کے ساتھ ریزسٹ بھی کر رہے تھے۔ جی دیکھیں توشہ خانہ کا یہ توشہ خانہ توشہ ہے چیز کیا، جب کسی ریاست کا سربراہ کسی ملک میں جاتا ہے تو ریاست وہ عوام کے خرچے پہ عوام کے پیسوں پہ جاتا ہے، اس کو جو پیسہ یا کوئی بھی چیز پیسہ تو نقد نہیں لے سکتے، جو تحفہ ملتا ہے وہ عوام کی امانت ہوتا ہے اور وہ رکھ کر اس کو فروخت کر کے مال وہ سرکاری خزانے میں جمع کیا جاتا ہے۔ اب عمران خان صاحب سے پہلے جو توشہ خانے کے معاملات رہے ہیں، گاڑیوں کے، دیگر چیزوں کے، گھڑیوں کے، دیگر اور چیزوں کے، گھڑی کوئی عمران خان صاحب کی نہیں تھی، اس کے علاوہ بھی گھڑیاں ہیں موجود ہیں، گاڑیاں ہی موجود ہیں، بلٹ پروف گاڑیاں موجود ہیں، مرسیڈیز گاڑیاں موجود ہیں، رولز رائس بھی موجود ہیں، ان سب کی جب تفصیل مانگی گئی ہے تو اب والی بات ہے کہ جب کوئی اناڑی سپاہی گولی چلاتا ہے تو وہ اپنے لوگوں کو مار دیتا ہے، اس کو ہم کہتے ہیں فرینڈلی فائرنگ۔ اب یہ فرینڈلی فائرنگ والا جو کیس ہو گیا ہے تو اب یہ سب آگے بیٹھ جائیں گے اس کے اوپر اور کہیں گے بھائی تمہاری فرینڈلی فائرنگ ہے، ہم اپنا قتل معاف کرتے ہیں تو اپنا قتل معاف کرو، لہٰذا نہ تم گولی چلاؤ گے نہ ہم گولی چلائیں گے۔ صحیح ہو گیا، ٹھیک ہے جی۔ جے پرکاش آ گئے؟ اچھا جے پرکاش صاحب واپس آپ کی طرف آ رہی ہوں۔ جی سر آپ کا جو کوشچن تھا کے حوالے سے، دیکھو آپ نے دیکھے ہوگے جب بھی ہم اسمبلی توڑنے کی بات کرتے تھے تو یہ بولتے تھے کہ پہلے اپنی جن 2 اسمبلی میں بیٹھے ہوئے ہیں اس کو تحلیل کریں تو پھر ہم الیکشن کرائیں۔ اب ہم نے پنجاب اسمبلی کی یا کے پی اسمبلی کی تحلیل کی بات کی ہے، کون حکومت اس ٹائم پہ اپنی چھوڑتا ہے؟
لیکن ملک میں جب آپ نے اسٹیبلٹی لے کے آنی ہے تو آپ کو فری اینڈ فیئر الیکشن کرانے پڑیں گے. تو خان صاحب نے پنجاب کے لیے کے پی کے لیے فیصلہ کر لیا. جب آپ نے ایسے بھی تحلیل کی بات کی, یہ ووٹ آف کانفیڈنس پھر نو ووٹ آف کانفیڈنس کی کہانی لے آئے. مجھے پتا ہے اگر ان کو گورنر نے لکھا ہے, بالکل آئینی غیر آئینی کی میں کوئی قانونی ماہر نہیں ہوں, لیکن اصولاً تو اگر ان کے پاس اگر ان کو پتا ہے کہ اگر چودھری پرویز الہی کے ساتھ ووٹ پورے نہیں ہیں تو یہ پورا کر کے دکھائیں. کس نے ان کو روکا ہے نو ووٹ آف کانفیڈنس لے کر؟ اتنے عرصہ پہلے کیوں نہیں لے کے آئے نو ووٹ آف کانفیڈنس؟ جب اسمبلی تحلیل کی طرف جانے لگی تو اس کو ڈیلے کرنے کے چکر میں انہوں نے یہ ووٹ آف کانفیڈنس والی چیز ڈالی ہے. میں سمجھتا ہوں دیکھو ملک کو اگر آپ نے آگے لے کے جانا ہے, کیونکہ 6 مہینے 8 مہینے کی حکومت میں کچھ نہیں ہونا ہے, اس میں ملک کی تباہی ہونی ہے, ملک کی بربادی ہونی ہے. آپ کچھ نہیں کر سکتے. کامران مرتضیٰ ہو, مولانا فضل الرحمان ہو, شہباز شریفی ہو, اگر آپ دنیا کے کون سے بڑے معاشی ماہر لے, 8 مہینے میں آپ کو ملک کوئی نہیں ٹھیک کر کے دے گا. اگر آپ اس میں چاہتے ہیں کہ ملک کو ترقی ملے, ملک میں معیشت, عام آدمی کو روزگار ملے, تو آپ کو ایک نیا مینڈیٹ کے ساتھ آنا. جو بھی پارٹی آئے گی نئے مینڈیٹ کے ساتھ آئے گی تو ساری ذمہ داری اس کے اوپر آئے گی. تو کبھی یہ تو کوئی بات نہیں کرے گا نا بھائی مجھے اس طرح معیشت ملی, مجھے اس طرح معیشت ملی. ملک تو دیکھو انہوں نے چلایا 75 سال میں, تو میں آگے بھی اگر ملک کو آپ نے ایک صحیح سمت میں لے کے جانا ہے تو ہمیں دیکھو شہباز شریف بیٹھا ہوا ہے 24 کلومیٹر کی حکومت میں 75 وزیر ہیں, اور وزیر میں کوئی اچھے ہو, کوئی نام والے ہو. اب آپ کو پتا ہے کہ وہی ہیلتھ منسٹر کون ہے یہاں پہ, آپ کو پتا ہی ہے. تو اب میں زیادہ حکومت کے خلاف کیا بات کریں, جب تک آپ الیکشن نہیں کراؤ گے آپ کو یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی رہے گی, اور جس طرح پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے ملک اور پیچھے جائے گا. ٹھیک ہے, الیکشن یو تھنک الیکشن از دا اونلی سولوشن. اوکے, تھینک یو سو ویری مچ جاوید احمد چتاری صاحب آپ کا, جے پرکاش رانا صاحب آپ کا, سینٹر کامران مرتضیٰ آپ کا, آپ تینوں معزز مہمانوں کا بے شکریہ. ناظرین, وی ٹرائی ٹو برنگ آؤٹ سم تھنگ جو کہ آج ٹیبل پہ آئے, آپ کے مسائل بھی حل ہوں, کیونکہ عوامی مسائل پر اس پہ اپیرنٹلی دیکھا جائے تو کوئی کسی کے فوکس نہیں ہے, کسی کی توجہ نہیں ہے. ساری حکومتیں, سارے سیاستدان صرف اور صرف آئین کھیلنے میں, ایگو کھیلنے میں, سیاست کھیلنے میں لگے ہوئے ہیں. یہ وہی سب ہیں جو کہ آج سے 8 مہینے پہلے عوامی مصائب اور مسائل کا رونا رو کر آئے تھے حکومت اور اقتدار کے اندر, لیکن آج یہی لوگ صرف پچھلی حکومت کے اوپر تمام تر ذمہ داری ڈال کر عوامی مسائل سے دستبردار ہو گئے ہیں. ایسے نہیں چل سکتا, اس طرح ملک کا حل نہیں ہو سکتا. اسی کے ساتھ جی اپنی میزبان رضا سیفی کو دیجیے اجازت. پاکستان زندہ باد.